आज जो ऐवान के अंदर हुआ है, उम्मीद करते हैं जी सबसे पहले तो तमाम सियासी जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं वो भी उनको भी रिहा किया जाए। जो लोग हैं मैंडेट के हवाले से सवाल उठा रहे हैं, जल्दी जल्दी ट्रिब्यूनल्स उनके फैसले भी करें, क्योंकि अगर टेढ़ी बुनियाद होगी तो वो इमारत कभी सीधी हो नहीं सकती। मुजम्मिल साहब, आपसे आगाज करते हैं। सर, आज जो हुआ, जिस तरीके से सारा मामला शुरू हुआ है, आपको लग रहा है कि आगे निजाम इस्तेकाम की तरफ जा रहा है यहां से? जी, अब इंतकाल इक़्तिदार तहरीक इंसाफ की तरफ से कभी भी समूत नहीं रहा। हमें याद है अदम एतमाद के वक्त भी, और उसके बाद जब पंजाब में हमजा शहबाज के हलफ के वक्त भी उमर सरफराज साहब ने हलफ लेने से इनकार कर दिया था, और फिर स्पीकर राजा परवेज अशरफ साहब को लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि आप आकर हलफ ले लें, क्योंकि गवर्नर हलफ लेने से इनकार कर रहे थे। तो दिस हैज बीन अ पैटर्न इन पंजाब भी, मरकज में भी, वो रूलिंग से लेकर कि इंतकाल इक़्तिदार के राह में रुकावटें। आज भी स्पीकर साहब को जो काम आधे घंटे में करना चाहिए था, कि जब उन्होंने 10 बजे का टाइम दिया था, वो आराम से 10:30 बजे 11 बजे जब आए थे तो वो हलफ ले लेते। ऐवान में जितने भी अरकान मौजूद थे, क्योंकि ही इज एन आउट गोइंग स्पीकर नाउ, उनका कोई ऐसा रोल तो है नहीं, उन्होंने हलफ लेना है और नए स्पीकर का इंतखाब कराना है। लेकिन वो उसको लंबा करते रहे और टर्मोइल पैदा करने की कोशिश करते रहे। इन दी एंड सेंस प्रिवेल कर गई और उन्होंने हलफ ले लिया। नहीं तो मुझे लगता था ये उमर सरफराज चीमा की तरह ये भी कहेंगे मैं हलफ नहीं लेता, और फिर कई अदालतों को इंटरवीन करना पड़ेगा कि अगर आउटगोइंग स्पीकर हलफ ना ले तो फिर क्या किया जाएगा आइन में, क्योंकि आइन ने ऐसी चीजें परसीव नहीं की हुई कि कभी कोई ऐसी जमात भी आएगी जो इंतकाल इक़्तिदार में इस तरह रुकावटें खड़ी करेगी। जैसे ये कभी नहीं सोचा गया था कि गवर्नर हलफ लेने से इनकार कर दिएगा, ये भी नहीं सोचा गया था कि सदर हलफ लेने से वजीर आजम से इनकार कर देगा। तो आइन ने ऐसी चीजें सोची नहीं थी कि एक ऐसी जमात आएगी जो इंतकाल इक़्तिदार की राह में ऐसी रुकावटें पैदा किया करेगी। लेकिन आइन ने तो वर्दी साहब ये भी नहीं सोचा कि ऑपोजिशन लीडर मुमकिन तौर पर मियां असलम इकबाल साहब है, वो ऐवान में पहुंच ही ना पाए। आइन ने तो शायद ये भी नहीं सोचा कि बाहर जब लोग आएंगे आज वोट लेने के लिए, ऑपोजिशन के लोग, तो इतनी बड़ी नफरी खड़ी होगी पुलिस की बाहर, फैसिलिटेट नहीं किया जाएगा, फिर भी वहां पे एक खौफ की फिजा रखी। ये तो बहुत सारे फर्स्ट टाइमर्स हम देख रहे हैं ना इस मर्तबा। नहीं, आप फर्स्ट टाइमर्स नहीं देख रहे हैं। असेंबली के इजलास के वक्त पंजाब में सिक्योरिटी बहुत दफा हाई रही है, और आप फर्स्ट टाइम नहीं देख रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि आज एहतजाज की कॉल भी थी तहरीक इंसाफ की तरफ से बाहर, और मुमकिन तौर पे उस एहतजाज को रोकने के लिए पुलिस की मौजूदगी जरूरी थी, क्योंकि आपने जब एहतजाज की कॉल दी हुई थी तो पुलिस अगर घर बैठी रहती तो फिर आप सवाल करते हैं कि जी 9 मई को पुलिस कहाँ थी, पुलिस ने रोका क्यों नहीं, और अगर पुलिस रोकने के लिए आ जाए तो फिर आप सवाल करते हैं कि आई क्यों हुई थी, इसकी इतनी मजाल कि ये पहुंच गई और इसने वहां आके खड़ी हो गई। तो दोनों तरफ के दलाइल मौजूद हैं, अगर वो मौजूद हो तो भी सवाल है और मौजूद ना हो तो भी सवाल है। ठीक है, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि मियां असलम इकबाल साहब को वहां आना चाहिए था। जब उनके पास हाई कोर्ट से जमानत मौजूद है, पेशावर हाई कोर्ट से, तो उनको वहां आना चाहिए था। वो क्यों नहीं आए? वो आते और उन्हें रोका जाता तो हम कोई सवाल कर सकते थे, और अगर वो घर से आएंगे ही नहीं तो फिर क्या सवाल है उनके आने के हवाले से? कोई आइन में ऐसा तो लिखा नहीं हुआ कि उनको लेने के लिए स्पेशल गाड़ी जाएगी। ठीक है, हबीब अकरम साहब, आज के जो पूरे दिन की, बिकॉज आज मरियम साहिबा की पार्लिमानी सियासत का आगाज भी है, सो ये जो छोटे छोटे इंडिकेटर्स हैं, जो छोटे छोटे मामलात हैं, क्योंकि उन्होंने टोन सेट करनी है अपने अगले आने वाले 3-4 साल या 5 साल। उम्मीद करते तो यही है कि जी असेंबलियां इस मुल्क में मुद्दत मुकम्मल किया करें, लेकिन क्या करें, माजी की जो हमारी सारी मिसालें हैं वो हमें, हमारी एक ट्रॉमा है कि ऐसा होता नहीं है। लेकिन बहरहाल जो टोन आज सेट करनी थी, उसको आपने कैसे इंटरप्रेट किया? देखिए मारिया, ये जो टोन है ये दरअसल क्लाइमैक्स है पिछले 2 साल में जो कुछ हो रहा है। बिलखुसूस जब अप्रैल 2022 में मरकजी हुकूमत गई और उसके बाद फिर पंजाब हुकूमत गई, आई, फिर गई, और उसके बाद फिर असेंबली ही टूट गई, तो उससे ऑनवर्ड जो एक डिस्क्रिमिनेटरी सलूक हो रहा है एक खास जमात से, और इन दिस केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, तो ये उसका क्लाइमैक्स है जो आज हमने देखा है। और फिर खास तौर पर एक ऐसे माहौल में कि जब इलेक्शन के हवाले से सवाल उठ रहे हैं, पूरा पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान से बाहर का मीडिया, पाकिस्तान के अंदर के लोग इस इलेक्शन के आउटकम से मुतमईन नहीं है। वो आउटकम से इसलिए मुतमईन नहीं है कि क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो नताइज जारी किए हैं, बहुत सारे लोगों का ख्याल ये है कि ये अवाम की उमंगों की तर्जुमानी नहीं कर रहे, बल्कि इसके अंदर कुछ मसलहतें हैं जो कारफरमा है।
تو ایک ایسے ماحول میں جب ایک پاکستان کی جو ایک بہت بڑی پارٹی ہے اور سنگل لارجسٹ پارٹی بھی اب وہ ہے، تو اس پارٹی کے مینڈیٹ کے اوپر سوال ہو کہ مینڈیٹ اس کے پاس وہ نہیں، یعنی اس کے پاس جو مینڈیٹ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے اور اس کا مینڈیٹ کسی دوسرے کی جیب میں ڈال دیا گیا ہے، تو پھر ظاہر ہے آپ پاکستان کی سیاست میں یہ توقع نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ سارے اچھے بچے ہوں گے اور ایک دوسرے کے لیے خیر سگالی کے خیالات کا اظہار کیا جا رہا ہوگا یا اسمبلیوں کی کارروائی آرام سے چلے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ پھر یہ جو آزمائی ہوئی حکمت عملی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون نے اس کو ایجاد کیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2018 میں قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا، پہلا اجلاس ہو رہا تھا، اس پہلے اجلاس میں اپوزیشن جو اب بعد میں حکومت بن گئی، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو کارپردازان تھے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایسا ماحول کریٹ کر دیا کہ اس وقت نو منتخب وزیر اعظم کے لیے تقریر کرنا بھی ناممکن ہو گیا۔ تو لہٰذا اب جو بیج بوئے تھے اب ان کے کاٹنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اب یہاں پر اگر یہ کوئی سمجھ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ہمیں ایک سموتھ ٹرانزیشن یا ہمیں ایک سموتھ اسمبلی میں دیکھنا چاہیے کہ بڑی ڈیموکریٹک ایکسرسائز ہم نے کی ہے، تو اب اس آؤٹ کمز ہے، تو یہ ایک تو یہ ہے کہ وہ ڈیموکریٹک ایکسرسائز ادھوری ہے۔ 200 کے قریب نشستیں ہیں جن کے اوپر سوالیہ نشان ہے مجموعی طور پر پاکستان کے اندر، صوبائی اور قومی اسمبلی کی ملا کے۔ ابھی جو الیکشن ٹریبیونلز ہیں، الیکشن کمیشن جو ہے اس کے کردار کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں۔ الیکشن ٹریبیونلز جب بن رہے ہیں ان سے بہت سارے توقعات بھی ہیں اور بہت سارے خدشات بھی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آگے جو سڑک میں دیکھ رہا ہوں پاکستان کی سیاست کی، مجھے تو اس میں کافی اونچ نیچ دکھائی دے رہی۔ ٹھیک ہے، یہ جو اونچ نیچ کی بات کریں سہروردی صاحب، اس کو ٹھیک کرنے کا حل کیا ہے؟ اگر آپ کو ایوان میں استحکام چاہیے ہے، آپ کو عددی طور پہ اگر پورا کرنا ہے اپنے اسمبلی کے اندر نمبر بھی، تو یہ جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا مسئلہ سالو کر کے آگے بڑھے نا، تاکہ اگر ایوان چلانا ہے تو اپوزیشن نہیں چاہیے اور پھر نشستوں کا ایک اور آئینی بحران ہوگا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نشستیں کوئی حکومت نے تو دینی نہیں ہے، ٹھیک بات ہے، جو اس کا غصہ حکومت پر نکالا جائے۔ یہ آئین اور قانون کے مطابق ملنی ہے، اور اگر یہ ملنی ہے تو اس کے لیے عدالتیں بھی کھلی ہیں اور الیکشن کمیشن بھی کھلا ہے۔ تو اگر اس کا یہ نہ ملنے کا غصہ حکومت پر نکالنا ہے تو وہ ایک الگ وجہ توجہ ہو سکتی ہے جو میری سمجھ سے تو چیلنج کر دیا اصل میں پی ایم ایل این نے، اس کو عدالت میں چیلنج کر دیا نشستوں کو، اس لیے وہ غصہ ادھر ڈائریکٹ ہو گیا۔ چیلنج عدالت دیکھیں، ایک وہ سمجھتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کی لسٹ دینے کی ایک تاریخ ہے۔ اگر پی ٹی آئی نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کرنی تھی تو الیکشن سے پہلے سنی اتحاد کونسل کے نام سے لسٹیں جمع کرا دیتے۔ کس نے روکا تھا؟ وہ کیوں نہیں جمع کرائی گئی سنی اتحاد کونسل کے نام سے لسٹیں؟ آج وہاں کوئی لسٹیں موجود نہیں ہیں نئی دینے کے لیے۔ الیکشن ایکٹ 2023 کی بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس میں ہے کہ کوئی نئی لسٹ نہیں جمع ہو سکتی۔ تو اب قانون دیکھا جائے گا اور اس قانون کے مطابق اگر نہیں دی جا سکتی تو نہیں دی جا سکتی، اور اگر قانون کے مطابق دی جا سکتی ہیں تو دی جا سکتی ہیں۔ یہ تو کوئی توجیہ نہیں ہے سیاسی طور پہ کیونکہ اس کی پریسیڈنس موجود ہے نا بلوچستان عوامی پارٹی کی 2019 میں۔ نہیں تو نیا ایکٹ بھی الیکشن ایکٹ 2023 آیا نا اس کے بعد۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ معاملات سیاسی نہیں ہیں، قانونی اور آئینی ہیں۔